खड्डा काफ़ी गहरा और अंधेरे से भरा हुआ था। मैंने काफ़ी कोशिश की मगर मेरी नज़रें खड्डे की तह को देखने से महरूम रहीं। खड्डे का दहाना इतना बड़ा था कि उसमें बआसानी उतरा जा सकता था। मैं चंद लम्हों तक खड्डे की तह को देखने की कोशिश में आंखों को थकाता रहा। फिर उस पर से नज़रें हटाकर करीब ही खड़े चचाजाद मोहसिन से बोला, क्या ख्याल है मोहसिन, ये किसी की कब्र तो नहीं? ये कैसे कह सकते हैं आप? उसने इस्तेजाब भरे लहजे में कहा। मैं सोच में पड़ गया। फिर एक घर में किसी कब्र का भला क्या जवाज़ बनता था? मुझे सोच में पड़ा देखकर उसने कहा, अब्बू ने ये घर कब तामीर करवाया था? मैंने पूछा। आज से तकरीबन 40 साल पहले। इससे कबल यहाँ एक चटियल मैदान के सिवा कुछ भी न था। मोहसिन बोला, तुम तो यहाँ आते रहते हो, क्या कभी कोई गैर मामूली चीज़ महसूस की है तुमने? मैंने खड्डे की तरफ इशारा करते हुए पूछा। नहीं, कभी नहीं। वैसे तो मैं ज़्यादातर फार्म वाले मकान में ही रहता हूँ, मगर यहाँ चेकिंग के लिए ज़रूर आता हूँ। मैंने यहाँ कभी कोई बात महसूस नहीं की, उसने पुरयकीन अंदाज में कहा। हम कुर्सियों पर बैठ गए। आप भाभी से अपने ख्यालात का इजहार ना कीजिएगा, कहीं वो डर कर यहाँ रहने का इरादा ही मुलतवी ना करते हैं। आप लोग काफ़ी अरसे के बाद गाँव आए हैं और मैं नहीं चाहता कि एक ही दिन में लौट जाएं, मोहसिन ने कहा। मैंने इस बात में सर हिला दिया। मोहसिन ठीक कह रहा था। मेरी बीवी नादिया गो के एक पढ़ी लिखी लड़की थी, फिर भी उसकी ममता उसे किसी भी किस्म के खौफ में मुब्तला कर सकती थी। मेरे बेटे शर्जील की उम्र तकरीबन 8.5 माह थी। दरअसल शर्जील ही की वजह से मैं तकरीबन 12 साल बाद गाँव आया था। 1 माह की उम्र में उसके कान के बिल्कुल पास एक दाना निकला था, जिसे मैंने और नादिया ने आम सा समझकर नज़रअंदाज कर दिया था, मगर जल्द ही उस दाने में पीप बहने लगा और इलाज कराने के बावजूद वो दाना एक ज़ख़म की सूरत इख्तियार करता चला गया। अक्सर उसमें से खून मिला पानी खारिज होता रहता था और बाज़ औक़ात तो इस शिद्दत से दर्द उठता था कि शर्जील के साथ ही नादिया भी रोना शुरू कर देती थी। हमने एलोपैथिक के अलावा होम्योपैथिक और तिब्बे यूनानी का इलाज भी करवा के देख लिया था, मगर कोई अफाका ना हुआ। तभी एक दिन मोहसिन के ज़रिए हमें आमिल पीर बख्श का पता चला, जो रूहानी हकीम के तौर पे मशहूर था और उसकी उम्र 100 साल से भी ज़्यादा थी। चूँकि वो हमारे ही गांव में था, इसलिए हमने प्रोग्राम बनाने में देर नहीं की थी। हकीम की तरफ कल ही चलेंगे। कुछ देर की खामोशी के बाद मैंने कहा, हाँ यही ठीक रहेगा। वैसे इस वक्त वो चूँकि अपने वज़ाइफ वगैरह में मसरूफ़ होते हैं, इसलिए मुलाकात भी मुमकिन नहीं। मोहसिन बोला, उसका मतलब ये ठिकाना तो यहीं गांव में ही होगा? मैंने पूछा। उसका कोई मतलब नहीं राहिल भाई, वो तो कब्रिस्तान में बैठता है। समझ लें कि वो कब्रिस्तान ही उसका मतलब है। बल्कि मतलब ही क्या, वो कब्रिस्तान तो उसका घर भी है। उसे कहीं और आते जाते किसी ने भी नहीं देखा। वो दिन रात वहीं रहता है। खाना पीना आसपास के लोगों से मिल जाता है उसे। मोहसिन बोला। अभी हम बातें कर रहे थे कि मैंने कमरे में से नादिया को निकलते देखा। क्या आप लोग सारी रात यहीं बैठे रहेंगे? सर्दी बढ़ रही है और मच्छर भी खासे हो गए हैं। अंदर चलें, उसने कहा। मैंने टाइम देखा तो 7:45 बजे थे, लेकिन यूँ लग रहा था जैसे आधी रात गुजर चुकी हो। गांव में वो भी रात सर्दियों की जल्द उतरती थी। आप लोग आराम करें, मैं अभी खाने का इंतज़ाम करके आता हूँ, मोहसिन उठते हुए बोला। वैसे तुमने काम काज के लिए किसी को कह तो दिया है ना? मैंने पूछा। गांव में चूँकि गैस अभी नहीं पहुँची थी, इसलिए मैंने मोहसिन से किसी औरत को रखने का कह दिया था, ताकि नादिया को लकड़ियों पर पकाने की तकलीफ़ ना उठानी पड़े। वो कल ही आ जाएगी। आप। इससे पहले कि मोहसिन की बात पूरी होती, दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनाई दी। हमने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा। मैं देखता हूँ, मोहसिन दरवाजे की तरफ बढ़ता हुआ बोला। मैं और नादिया कमरे में चले गए। घर अच्छा खासा बड़ा था। 2 कमरे अटैच्ड बाथ एक तरफ बने हुए थे, जबकि एक अच्छा खासा बड़ा गोदाम टाइप का कमरा सहन में किचन के साथ था। सहन मेरे अंदाजे के मुताबिक 300 गज से कम का ना था। ये घर मेरे वालिद साहब ने बनवाया था। उनको ज़मींदारी से बड़ा शगफ था। अपने इसी शौक़ की तकमील के लिए न सिर्फ वो खुद ज़मीनों की देखभाल करते थे, बल्कि उन्होंने 40 एकड़ पर मुश्तमिल एक फ्रूट फार्म भी रखा हुआ था, जहां आम, गन्ने और केलों के बागात थे। उनका 3 महीने पहले ही इंतकाल हुआ था। मोहसिन के वालिदैन यानी मेरे चचा और चची का भी हमारे बचपन में ही एक हादसे में इंतकाल हो गया था। मोहसिन का कोई दूसरा भाई या बहन नहीं थी,
اس لیے ابو نے بھی اسے اپنا بیٹا بنا لیا تھا اور شروع سے ہی اس کی دلچسپی کو دیکھتے ہوئے اپنے ساتھ زمینداری میں لگا لیا تھا۔ ابو کے بعد اب محسن ہی فروٹ فارم اور دیگر زمینوں کو سنبھالتا تھا۔ فروٹ فارم پر ہی اس کی رہائش بھی تھی۔ وہ ہفتے 2 ہفتے بعد شہر آتا تھا۔ کچھ دیر بعد محسن دستک دے کر اندر کمرے میں آیا۔ بھابھی کام کرنے والی عورت خالہ شہزادی آ گئی ہے، اسے میں نے باہر والے کمرے میں ٹھہرایا ہے، آپ صبح اسے مل لیجئے گا، سارے کام وہی کرے گی، آپ نے ہاتھ نہیں لگانا کسی کام کو، اس نے کہا۔ بہت بہت شکریہ دیور جی، نادیہ نے مسکرا کر کہا۔ راہیل بھائی، کیا گاؤں میں داخلے سے پہلے آپ کی گاڑی خراب ہو گئی تھی؟ قبرستان کے پاس محسن نے پوچھا۔ ہاں بھائی، ٹائر پنکچر ہو گیا تھا، لیکن تمہیں کیسے پتہ چلا؟ میرا خیال ہے میں نے تو نہیں بتایا، میں نے حیرت کا اظہار کیا۔ ابھی خالہ شہزادی بتا رہی تھی، اس نے آپ کو دیکھا تھا، اسی لیے کل کے بدلے آج ہی وہ آ گئی۔ اچھا، اب میں کھانا لینے جا رہا ہوں، جب تک آپ آرام کیجئے، محسن نے کہا اور باہر نکل گیا۔ یہ بھالو آپ نے دلایا تھا شرجیل کو؟ محسن کے جاتے ہی نادیہ نے ایک کھلونا بھالو مجھے پکڑاتے ہوئے کہا۔ نہیں تو، میں نے تو نہیں دلایا، میں نے بھالو کو پکڑ کر الٹتے پلٹتے ہوئے کہا۔ گھر سے نکلتے وقت یہ بھی شرجیل کے پاس نہ تھا، میں نے خود اس کے سارے کھلونے رکھے تھے، ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی اس پر نظر پڑی تھی، میں نے بھی ایسا کوئی کھلونا نہیں خریدا، نادیہ نے بتایا۔ حیرت ہے، پھر یہ کہاں سے آیا؟ کہیں محسن نے تو نہیں دیا؟ میں بولا، میرے سامنے تو نہیں دیا، شاید پہلے سے ہی یہاں رکھ دیا ہوگا، نادیہ نے اندازہ لگاتے ہوئے کہا۔ محسن آئے تو اس سے پوچھتے ہیں، میں نے بھالو کو بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ اس میں کوئی ایسی بات تھی جو مجھے بے چین کر رہی تھی، مگر میں سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں جیسے کوئی چمک چھپی ہوئی تھی، ان میں جھانکنے سے ایک نامعلوم سی کیفیت ابھر رہی تھی۔ رات کا نہ جانے وہ کون سا پہر تھا کہ اچانک کسی نے مجھے بری طرح سے جھنجھوڑ کر جگا دیا۔ میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا، چند لمحوں تک میری سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا ہوا ہے اور میں کیوں اٹھ بیٹھا ہوں۔ میں لاشعوری کیفیت میں دونوں آنکھیں مسلنے لگا، پھر جیسے ہی مجھے جھنجھوڑے جانے کا احساس ہوا، میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ادھر ادھر دیکھنے لگا، مگر کمرے میں اندھیرا تھا اور کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ محسن، میں نے قریب ہی چارپائے پر سوئے محسن کو پکارا، وہ میرے ساتھ ہی سویا تھا۔ نادیہ اور شرجیل دوسرے کمرے میں تھے۔ محسن کی طرف سے کوئی بھی جواب، یکایک مجھے کسی کے سانس لینے کی مدھم سی آواز آئی، ساتھ ہی بری طرح جلے ہوئے گوشت کی بدبو کا بھپکا میری سانسوں میں شامل ہوتا چلا گیا۔ محسن، کیا یہ تم ہو؟ میں نے دوبارہ قدرے بلند آواز میں پکارا، مگر جواب نہ ملا، میری سمجھ میں کچھ نہیں آیا۔ چند لمحوں کے وقفے سے مجھے دوبارہ کسی کے گہری سانس لینے کی آواز سنائی دی اور پھر وہی بدبو محسوس ہوئی۔ میں کمبل ہٹا کر چارپائی سے نیچے اترا اور سوئچ بورڈ کی طرف اندھوں کی طرح ہاتھ پھیلائے بڑھا تاکہ ٹیوب لائٹ جلا سکوں۔ تبھی ایک کھٹکا ہوا اور کمرے کا دروازہ کھلتا چلا گیا۔ میں بری طرح سے چونک پڑا، جیسے ہی دروازے کی طرف دیکھا کوئی کمرے سے نکل کر باہر چلا گیا۔ انداز میں بے حد عجلت تھی، صحن میں روشن ٹیوب لائٹ کی ہلکی روشنی میں اس کی ہلکی سی جھلک نظر آئی تھی مجھے۔ محسن، میں نے پکارا، جواباً صحن میں سے کسی کے دوڑنے کی آواز سنائی دی۔ میں نے الجھے ہوئے ذہن کے ساتھ ٹیوب لائٹ جلائی۔ جیسے ہی کمرے میں روشنی ہوئی، محسن کو بستر پر سوتا دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ اگر وہ بستر میں تھا تو باہر کون تھا؟ چور! میرے دماغ میں جھماکا سا ہوا۔ میں فوراً باہر کی طرف دوڑا۔ میں جیسے ہی صحن میں پہنچا میری نظریں دائیں طرف اٹھتی چلی گئیں۔ پھر جو کچھ میں نے دیکھا وہ لہو کو رگوں میں منجمد کرنے کے لیے کافی تھا۔ دہشت کی کئی لہریں اور خوف کے لاتعداد کانٹے میری روح میں اترتے چلے گئے۔ اس سے زیادہ بھیانک لمحہ شاید ہی کبھی میری زندگی میں آیا ہو۔ وہ 4-4.5 فٹ لمبے قد کا کوئی انسان یا شاید کوئی اور مخلوق تھی۔ اس کا جسم بری طرح جلا ہوا تھا اور توے جیسا سیاہ تھا۔ دوڑنے کے انداز میں بے حد عجلت تھی اور یوں لگ رہا تھا جیسے اسے بے حد اذیت پہنچ رہی ہو۔ اس کا رخ اسی پراسرار کھڈے کی طرف تھا۔ میں دہشت سے پھٹی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ چونکہ اس کی پیٹھ میری طرف تھی، اسی لیے میں اس کا چہرہ دیکھنے سے قاصر تھا۔ جلد ہی وہ اس کھڈے کے پاس پہنچ کر رک گیا۔ میں کسی بت کی مانند اسے تک رہا تھا۔ مجھ میں اتنی بھی سکت نہ تھی کہ اسے للکار سکتا یا محسن کو پکارتا۔ پھر وہ دھیرے دھیرے اس کھڈے میں اترنے لگا۔ اس کا بدحیت جسم میری نظروں سے اوجھل ہونے لگا۔ میں بغیر پلک جھپکائے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ دفعتاً اس نے اپنا سر موڑا اور میری طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر نظر پڑتے ہی مجھے بے اختیار جھٹکا سا لگا
اور میں لڑکھڑاتا ہوا کئی قدم پیچھے ہٹ گیا۔ وہ ایک بے حد خوفناک اور بدصورت چہرہ تھا۔ سارا منہ بری طرح جلا ہوا تھا۔ آنکھوں، ناک اور منہ کی جگہ سوراخ نظر آ رہے تھے۔ کہیں کہیں گوشت کے جلے ہوئے ٹکڑے لٹک رہے تھے۔ وہ چند لمحوں تک شاید میری طرف دیکھتا رہا، پھر میں نے اسے جھٹکے سے اچھل کر اس کھڈے سے باہر آتے دیکھا۔ وہ دوبارہ باہر نکل آیا تھا اور اب اس کا رخ میری طرف تھا۔ میرا خوف مزید بڑھ گیا۔ مارے دہشت کے میرا رواں رواں کانپنے لگا۔ دل اس تیزی سے دھڑکنے لگا جیسے ابھی پھٹ جائے گا۔ مجھے اپنی موت صاف نظر آنے لگی۔ وہ میرے قریب سے قریب تر ہوتا جا رہا تھا۔ جلد ہی میں نے اس کا ڈراؤنا چہرہ خود سے چند انچ کے فاصلے پر پایا۔ میری سانسیں رکنے لگیں اور کانوں میں سائیں سائیں کی آوازیں سی ابھرنے لگیں۔ پھر میں نے اس کا ہاتھ اٹھتے اور اپنی طرف بڑھتے دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا، میرے عین پیچھے کھٹکا ہوا اور میں نے اسے ایک جھٹکا کھاتے محسوس کیا۔ میں نے بھی ایک جھٹکے سے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ دوسرے ہی لمحے میں نے اپنا دل اچھل کر حلق میں اٹکتے محسوس کیا۔ میں پورے وجود سے کانپ اٹھا۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا تھا۔ وہ ایک ڈھنگنے قد کی عورت تھی، کالی اور بے حد خوفناک۔ اس کے پورے جسم پر بالوں کا ایک جنگل سا اگا ہوا تھا۔ آنکھوں میں جیسے لہو کی سرخی اتری ہوئی تھی۔ ناقابل یقین بات یہ تھی کہ اس نے میرے بیٹے شرجیل کو گود میں اٹھایا ہوا تھا۔ گو کہ شرجیل سو رہا تھا، مگر اس کا معصوم جسم بار بار بے چینی سے جھٹکے کھا رہا تھا۔ بے اختیار میرے منہ سے کئی چیخیں نکل گئیں۔ شرجیل کو اس بھیانک عورت کے قبضے میں دیکھ کر میں بدحواس ہو گیا۔ میں نے جیسے ہی اس کی طرف بڑھنا چاہا، کوئی چیز اپنی ٹانگوں سے لپٹتی ہوئی محسوس کی۔ میں لڑکھڑا کر منہ کے بل فرش پر گر پڑا۔ مشکل سے اپنے چہرے کو فرش سے ٹکرانے سے بچا کر میں جیسے ہی سیدھا ہوا، ایک بار پھر میرے منہ سے چیخ نکل گئی، اسی ٹھنگنی عورت کے حلیے جیسا۔ 1.5 فٹ لمبا ایک بچہ میرے سینے پر رینگ آیا اور دانت پیستا ہوا خوفناک ارادے سے میری گردن کی طرف بڑھا، مگر اس سے پہلے کہ اس کے نوکیلے دانت میری گردن میں دھنستے، میں نے دہشت کے عالم میں اسے اس کے سر کے بالوں سے پکڑ کر ایک زوردار جھٹکا دیا۔ اس کے منہ سے کسی بھینسے کے ڈکرانے کی سی آواز نکلی اور وہ فٹ بال کی طرح ایک طرف لڑکتا چلا گیا۔ میں اپنے لرزتے وجود کو سنبھالتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ ان پے در پے ماورائے عقل واقعات نے میرے اعصاب شل کر دیے تھے۔ وہ جلی ہوئی مخلوق اور پھر وہ ٹھنگنی عورت، ان کی جانے مجھ سے کیا دشمنی تھی۔ اب میرا بیٹا بھی اس بھیانک عورت کے قبضے میں تھا، جو کہ نہ جانے کون سی مخلوق تھی۔ میں جیسے ہی اٹھ کر کھڑا ہوا، میں نے ایک اور خوفناک منظر دیکھا۔ وہ جلی ہوئی مخلوق اس ٹھنگنی عورت سے میرا بیٹا چھیننے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ وہ عورت ایک ہاتھ میں شرجیل کو سنبھالے اور دوسرے سے اس مخلوق کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسی کوشش میں اس کے منہ سے بھیانک آوازیں بلند ہو رہی تھیں، جن کو سن کر یوں لگ رہا تھا جیسے بہت سے مردے ایک آواز میں بین کر رہے ہوں۔ میں دنگ رہ گیا۔ شرجیل بدستور سو رہا تھا، شاید اس پر کوئی سحر کر دیا گیا تھا۔ میں فوراً ان کی طرف لپکا، گو کہ یہ بھیانک صورتحال مجھے مرنے کی حد تک خوفزدہ کر رہی تھی، مگر شرجیل کے لیے میں 100 بار بھی مر سکتا تھا۔ میں نے لپک کر اس ٹھنگنی عورت کے بازو کو پکڑ لیا جس میں اس نے شرجیل کو پکڑ رکھا تھا، اور اپنی طرف کھینچنے لگا۔ میری اس حرکت سے اس کی غضبناکی میں اضافہ ہو گیا۔ اس نے اپنی انگارہ آنکھوں سے مجھے گھورا اور دوسرا ہاتھ جس سے وہ اس جلی ہوئی مخلوق سے نبرد آزما تھی، میرے سر پہ دے مارا۔ مجھے یوں لگا جیسے کسی نے جلتا ہوا انگارہ میرے سر پر دے مارا ہو۔ میرے منہ سے ایک چیخ نکلی اور میں اپنا سر تھامے چند قدم پیچھے ہٹ گیا۔ ساتھ ہی چند لمحوں کے لیے میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا پھیلتا چلا گیا۔ اگر کوئی اور مرحلہ ہوتا تو شاید میں ہمت ہار دیتا، مگر اس حالت میں مجھے جب تک زندگی تھی تب تک لڑنا تھا۔ گو کہ چوٹ شدید تھی، مگر میں نے جلد ہی خود کو سنبھال لیا۔ جیسے ہی اندھیرا میری آنکھوں سے چھٹا، میں نے اس خبیث 1.5 فٹے کو پھدک کر اپنی طرف لپکتے دیکھا۔ نہ جانے مجھ میں اتنی ہمت کہاں سے آ گئی تھی کہ اس کے قریب آتے ہی میں نے اس کے سانپوں جیسے بال پکڑے اور پوری قوت سے اسے ایک طرف اچھال دیا۔ اس کے منہ سے بھیانک چیخیں بلند ہوئیں اور وہ فضا میں کسی گیند کی طرح اڑتا ہوا صدر دروازے کے اوپر سے ہوتا ہوا باہر چلا گیا۔ مگر اس سے پہلے کہ میں کہیں اور متوجہ ہوتا، میں نے اسے اسی تیزی سے واپس آتے دیکھا۔ میرا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ شاید ان کا تعلق قوم جنات سے تھا، تبھی وہ اس قسم کے شعبدے دکھا رہا تھا۔ وہ فرش پر آ کر یوں چپک گیا جیسے مقناطیس پر لوہا۔ میری طرف دیکھ کر اس نے ایک مکروہ قہقہا بلند کیا اور پھر دوبارہ پھدکتا ہوا میری طرف بڑھا۔ تبھی میرے کانوں میں اس ٹھنگنی عورت کے چیخنے کی آوازیں پڑی۔ میں نے بدحواسی سے مڑ کر دیکھا اور یہ دیکھ کر مجھے اپنی روح نکلتی ہوئی محسوس ہوئی کہ وہ جلی ہوئی مخلوق
उससे शर्जील को छीनने के बाद दौड़ती हुई उस खड्डे की तरफ जा रही थी, जबकि वो ठिंगनी औरत, जो कि शायद जिन्नी थी, अजीब बेढंगे अंदाज में उसके पीछे दौड़ रही थी। ये देखकर मुझे आसमान टूटकर अपने सर पर गिरता महसूस हुआ। मैं बुरी तरह चीखता हुआ उनके पीछे दौड़ा। मैं हर कीमत पर उस जली हुई पुरस्रार मखलूक को शर्जील समेत उस खड्डे में उतरने से रोकना चाहता था। रुक जाओ, ऐसा मत करो, मेरा बेटा मुझे लौटा दो। मैं बुरी तरह चीख रहा था, मगर मेरा चीखना लाहासिल रहा। मेरी आंखों के सामने मेरा बेटा उस खड्डे में गुम हो गया और मैं किनारे पर चीखता रह गया। फिर बेइख्तियार मैंने अपना सर दोनों हाथों में थाम लिया और फूट फूट कर रोने लगा। मेरा खिलौना, मेरा खिलौना। अचानक ही मेरे कानों में चुभती हुई आवाज़ पड़ी। मैंने रोते रोते सर उठाकर देखा तो वो 1.5 फुट का खबीस बच्चा उस ठिंगनी औरत की गिरफ्त में मचल रहा था और वो खुद मेरी तरफ शोलाबार नज़रों से देख रही थी। तूने किया ये सब, तूने रुलाया मेरे बच्चे को। वो मेरी तरफ अपने लंबे लंबे नाखून वाली बेढंगी उंगली से इशारा करते हुए बोली। मेरे जिस्म में सनसनी सी दौड़ गई। ये सब न जाने क्या हो गया था मेरे साथ, न जाने किस मुसीबत में फंस गया था मैं। मुझे तो मोहसिन, नादिया और खाला शहजादी की समझ नहीं आ रही थी कि इतना हंगामा होने के बावजूद वो मेरी मदद को नहीं आए थे। दफातन उस 1.5 फुटे ने एक झटके से खुद को छुड़ाया और मेरी तरफ लपका। मेरी समझ में कुछ नहीं आया कि उसका क्या इरादा है। वो ठिंगनी भी बेचैन होकर उसकी तरफ दौड़ पड़ी। फिर इससे पहले कि मैं उसका इरादा समझ सकता या अपना बचाव करता, उसने अपने भद्दे हाथों से मेरी टांगों को टखनों के पास से पकड़ा और एक झटके से ऊपर की तरफ उछाला। मेरे मुंह से एक भयानक चीख बुलंद हुई और मैं उलटकर उसी खड्डे में गिरता चला गया। मुझे अच्छी तरह याद है कि मुझे अंधेरों ने निगल लिया था। वो खड्डा ना जाने कितना गहरा था कि मैं गिरता ही चला जा रहा था। शायद उसकी कोई इंतहा न थी। तब मैंने अंधेरों में आंखें खोलने से कबल बेख्तियार अल्लाह ताला को पुकारा था, सिद्के दिल से। मेरा रब तो शायद मेरी पुकार का ही मुंतज़िर था कि मैं उसे पुकारूं और वो मुझे अपनी पनाह में ले ले। इससे पहले कि उस खड्डे की तह से टकराकर मेरी हड्डियों का सुरमा बनता, बेहोश होने से कबल मेहरबान हाथों ने मुझे थाम लिया था। मैं न जाने कितनी देर बेहोश रहा। जब होश आया तो कई लम्हों तक खोई खोई सी कैफियत में मुब्तला रहा। फिर जैसे ही लाशऊरी कैफियत से निकला, गुज़रे वाक़यात मेरे जहन में ताज़ा हो गए। मैं जो लेटा हुआ था एकदम से उठ बैठा। जो कुछ भी मेरे साथ हुआ था उसके बाद मेरा ज़िंदा बच जाना किसी मौजज़े से कम न था। मैंने बेचैनी से उस नामालूम जगह का जायज़ा लिया। फिर ये देखकर मैं बुरी तरह से लरज़ उठा कि वही पुरस्रार जली हुई मखलूक बेसुध किसी लाश की मानिंद फर्श पर पड़ी हुई थी और उसके सीने पे शर्जील औंधा सोया हुआ था। उसने अपना अंगूठा मुंह में लिया हुआ था। वो बड़े इत्मीनान से सो रहा था। मैं शिशदर सा रह गया। शायद मुझे अभी मज़ीद इम्तिहानात से गुजरना था। ये एक बिल्कुल गोल कमरा था, बग़ैर पलस्तर की दीवारों के साथ। एक घूमती सीढ़ी ऊपर तक जा रही थी, जिसकी पहली सीढ़ी पर वो दिया जल रहा था, जिसकी लरसती रोशनी में मेरा साया दीवार पर रक्सा था। तभी मेरे जहन में एक ख्याल बिजली की तरह कूदा। कुआं, मैं ज़ेरे लब बुड़बुड़ाया। वाकई ये कोई कुआं ही था जिसकी तह में मैं इस वक्त मौजूद था। खौफ एक बार फिर मेरे आसाब पर सवार होने लगा। इससे पहले कि मज़ीद कुछ हो, फ़ौरन यहाँ से निकल जाना चाहिए। मेरे जहन में सरगोशी सी हुई। मैंने एक झुरझुरी ली और फिर बेआवाज़ कदमों से उस जली हुई मखलूक की तरफ बढ़ा, जो किसी लाश की तरह पड़ी हुई थी और शर्जील जिसके सीने पर इत्मीनान से सो रहा था। मगर मैं उस पुरस्रार मखलूक को, जो बज़ाहिर किसी इंसान जैसा ही जिस्म रखती थी और जिसे मैं चलते फिरते देख चुका था, इसीलिए उसकी तरफ बढ़ते बढ़ते मेरा खौफ भी बढ़ता जा रहा था और वो खौफ मुझे उसकी तरफ बढ़ने से कई वसवसों में मुब्तला कर रहा था। मगर मुझे शर्जील को हासिल करने के लिए उसके करीब जाना ही था। जब मैं उसके पास पहुंचा तो मेरा जिस्म बुरी तरह से लरज़ रहा था। मुझे यूं लग रहा था जैसे उसकी आंखों के गढ़ों में से मुझे देखा जा रहा हो। मैंने अपना दम साध लिया और कपकपाते हुए हाथों से शर्जील को पकड़कर एकदम खींच लिया। अंगूठा शर्जील के मुंह से निकल गया और वो मेरे सीने से लिपट गया। इसके साथ ही मैं सीढ़ियों की तरफ लपका। अब मुझे फ़ौरन इस पुरस्रार कुएं से निकलना था, इससे पहले कि मैं दोबारा किसी झंझट में पड़ता। मुझे शर्जील को लेकर उस जली हुई मखलूक की पहुंच से दूर चले जाना था। मैंने हर मुमकिन फुर्ती के बावजूद बड़ी एहतियात से सीढ़ी के कदमचे पर अपना कदम रखा और फिर तेज़ी से कई कदमचे तय कर गया। कदमचे बहुत तंग थे, उन पर एक पाँव टिकने की जगह थी, मगर इसके बावजूद मेरी तेज़ी काबिले दीद थी। अचानक नीचे से किसी की हल्की मगर बहुत अजीब रोंगटे खड़े कर देने वाली चीख उभरी।
साथ ही रगों में लहू को मुंजमद कर देने वाली एक आवाज़ सुनाई दी, मदद, मदद। मैं बेख्तियार सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते रुक गया। शर्जील को संभालते हुए मैंने जैसे ही नीचे देखा, मुझे एक लम्हे के लिए जैसे जान निकलती महसूस हुई। वही जली हुई मखलूक उठ खड़ी हुई थी और दोनों बाजू फैलाए ऊपर चढ़ती आ रही थी। मैं घबराकर दोबारा सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। अब मेरी रफ्तार पहले से भी तेज़ थी। हर लम्हा इस खदशे से गुजरता कि पैर किसी गलत जगह पर पड़ेगा और मैं एक बार फिर खलाऊ में गिरता चला जाऊंगा। मगर मैं चढ़ता ही जा रहा था। नीचे से आती आवाज़ें बदस्तूर मेरे ताक़ुब में थी। मेरी सांसें धोखने की तरह चल रही थीं। सर चकराता हुआ महसूस होने लगा। कई बार तो आंखों के सामने अंधेरा सा आ गया, मगर मैं रुका नहीं। अचानक मेरा पैर कदमचे से फिसल गया। मेरे मुंह से बेख्तियार कई चीखें निकल गईं। अगर मैं एक हाथ ऊपरी कदमचे पर ना जमाता तो शायद मैं दोबारा कुएं की तह में गिर जाता। शर्जील पर मेरी गिरफ्त चंद लम्हों के लिए कमज़ोर पड़ गई, मगर मैंने फ़ौरन ही खुद को संभाल लिया और दोबारा ऊपर की तरफ लपका। दहशत से मेरे आसाब ठंडे पड़ते चले गए। मुझे यूँ लगा जैसे शायद मैं मज़ीद आगे नहीं बढ़ सकूँगा। वो मखलूक मेरे करीब पहुँच चुकी थी। अब शायद मरना ही मेरा मुकद्दर था। फिर मैंने अपनी एक टांग पे उंगलियां सी रेंगती महसूस की। मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया। कनपटियों में धमाके से होने लगे। मुझे अपना एक एक कदम मन मन भर का महसूस होने लगा। ऊपर चढ़ना मेरे लिए दुश्वार तरीन मरहला हो गया। फिर इससे पहले कि उन उंगलियों की गिरफ्त मेरी टांग पर मजबूत होती, मैंने ऊपर से एक आवाज़ सुनी, राहिल भाई, राहिल भाई, क्या आप नीचे हैं? राहिल भाई। ये मोहसिन की आवाज़ थी। मुझे यूँ लगा जैसे रगों में लहू एक बार फिर गर्दिश में आ गया हो। जिस्म में जान लौटती महसूस हुई। मैंने पीछे देखे बगैर टांग को एक झटका दिया। वो पुरस्रार उंगलियां हट गईं और मैं पहले जैसी तेज़ी के साथ एक बार फिर ऊपर की तरफ चढ़ना शुरू कर दिया। वो पुरस्रार आवाज़ें मेरा पीछा करती रहीं, मगर मैं सांस रोके ऊपर चढ़ता रहा। फिर जब मैं ऊपर पहुंचा तो मेरी हालत यूँ थी कि मेरे दांत निचले होंठ पर बुरी तरह जमे हुए थे। मेरी आंखों के साथ ही मेरी नाक से भी पानी बह रहा था। मोहसिन को अपने सामने देखकर मैं बिल्कुल ढह गया। अंधेरे मेरे हवास पर छाते चले गए। मैं एक बार फिर होशो हवास से बेगाना हो गया। दोबारा जब होश आया तो मैंने खुद को नादिया का नाम पुकारते सुना। राहिल भाई, ये सब क्या है? आप उस खड्डे में क्यों उतरे थे? मैंने मोहसिन को पुकारते सुना। मुझे होश में आता देखकर वो बेचैन हो गया था। मुझे अपना सर बुरी तरह चकराते हुए महसूस हो रहा था। मोहसिन, नादिया, नादिया तो खैरियत से है? मैं खुद को संभालने की कोशिश करते हुए बोला। वो तो अपने कमरे में सो रही हैं, मगर आपको क्या हो गया था? मोहसिन के लहजे में बेहद परेशानी झलक रही थी। जवाबन मैं कुछ ना कह सका। राहिल भाई, कुछ तो बोलिए, क्या हो गया है आपको? मोहसिन इस बार बेहद बेचारगी के आलम में बोला। शर्जील, शर्जील कहाँ है? मैंने पूछा। मैंने खुद को काफ़ी हद तक संभाल लिया था। उसे मैं नादिया भाभी के साथ लिटा आया हूँ। उसने जवाब दिया। मोहसिन, क्या इस वक्त हकीम साहब से मुलाकात मुमकिन है? मैंने पूछा। हकीम साहब से? मगर क्यों? मोहसिन की हैरत बढ़ गई। बाद में सब कुछ बता दूंगा, पहले तुम मेरे सवाल का जवाब दो, मैंने तेज़ी से कहा। हाँ, मुमकिन है अगर वो मुलाकात पर आमादा हो जाएं। ये उनकी मर्ज़ी पर मुनहसिर है। उसने कहा। तुम फ़ौरन उनकी तरफ चले जाओ और उन्हें यहाँ ले आकर आ जाओ। मैं चारपाई से उतरकर उसका हाथ पकड़े दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए बोला। वो हैरत से मुझे देखता रह गया। फिर उसे कार में रवाना करते हुए मैंने मुख्तसरन गुज़रे वाक़यात के बारे में भी बता दिया। वो नाकाबिले यकीन कैफियत में मुब्तला वहाँ से रवाना हो गया। मैं ख़ुद भी उसके साथ जाता, मगर नादिया और शर्जील के अकेले हो जाने के ख्याल से मैंने यहीं रुकने का फ़ैसला किया था। जो कुछ भी मेरे साथ हुआ था, उसी वजह से मैंने मोहसिन को हकीम साहब की तरफ भेजा था। मोहसिन ने बताया था कि वो रूहानी उलूम में भी महारत रखते हैं, इसीलिए मुझे यकीन था कि वही इस गुत्थी को सुलझा सकेंगे। वापस आते वक्त मैंने उस खड्डे या कुएं की तरफ नहीं देखा। वहाँ पुरस्रार सकूत फैला हुआ था। कमरे में पहुंचकर मैंने चटखनी चढ़ा दी। नादिया शर्जील को खुद से लिपटाए सो रही थी। मैं उनके बराबर जाकर बैठ गया। कमरे में ट्यूबलाइट रोशन थी और उसकी रोशनी में उन दोनों के चेहरों पर फैला सुकून देखकर मुझे बेहद तमानियत का एहसास हुआ। ये अच्छा ही हुआ था कि नादिया गुजरे हुए हालात से बेखबर थी, वरना शायद उसे संभालना मेरे लिए बेहद दुश्वार होता। मैं मीठी नज़रों से उनकी तरफ देख रहा था कि अचानक चौंक पड़ा और फिर बेख्तियार उठ खड़ा हुआ। मुझे गोया अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। शर्जील का ज़ख़म गायब था। वहाँ ज़ख़म तो क्या, उसका निशान तक न था। मैं हैरान रह गया। बार बार चेक किया, मगर वही सच था जो मेरी आंखें देख रही थीं।
میرا خیال اس جلی ہوئی مخلوق کی طرف چلا گیا۔ اس کا اس ٹھنگنی عورت سے میرے بچے کو چھین کر کنویں میں اتر جانا، پھر میرا کنویں میں گرنے کے باوجود بچ جانا، اور اس کا مجھ سے مدد مانگنا، مجھے سب کچھ یاد آ رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ وہ بے سبب بے معنی نہ تھا۔ اس کی ان حرکات کا کچھ تو مطلب تھا جسے سمجھنے سے میں قاصر تھا۔ شاید اس نے جو کچھ بھی کیا تھا میرے فائدے کے لیے ہی کیا تھا، مگر کیوں؟ میں نے بہت سوچا لیکن میری سمجھ میں کچھ بھی نہیں آیا۔ انہی سوچوں میں نہ جانے کتنی دیر گزر گئی۔ اچانک کمرے کے دروازے پر کسی نے دستک دی۔ میں چونک پڑا۔ کون ہے؟ میں نے دروازے کے پاس آ کر پوچھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کون ہو سکتا ہے۔ محسن اگر آتا تو پہلے صدر دروازہ کھٹکھٹاتا۔ میں ہوں صاحب جی، شہزادی، کسی کی آواز سنائی دی۔ بے اختیار میرے منہ سے ایک طویل سانس نکل گئی۔ خالہ شہزادی کو تو میں بھول ہی گیا تھا۔ میں نے چٹخنی گرا کر دروازہ کھولا۔ پھر سامنے مجھے جو کچھ نظر آیا وہ میرے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ میں بے اختیار کئی قدم پیچھے ہٹتا چلا گیا۔ دروازے پر وہی ٹھنگنی عورت اور اس کا بچہ کھڑے تھے جن کے بارے میں میرا اندازہ تھا کہ وہ قوم جنات سے تعلق رکھتے ہیں۔ اسی جنی نے میری طرف دیکھ کر ایک بھیانک قہقہا بلند کیا اور اندر آ گئی۔ میں پھٹی پھٹی نظروں سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ میرا کھلونا، میرا کھلونا! 1.5 فٹ کا بدشکل بچہ گویا خوشی سے کلکاری مارتے ہوئے ڈکرایا۔ ساتھ ہی اس نے کسی پرندے کی طرح اڑان بھری، اور دوسرے لمحے وہ اس چارپائی پر موجود تھا جس پر نادیہ اور شرجیل سو رہے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر میں بری طرح چیخ پڑا۔ وہ میرے بچے کو مجھ سے چھیننا چاہتے تھے۔ شاید اس 1.5 فٹے کی کھلونے سے مراد میرا بچہ ہی تھا۔ سن آدمزاد، ہمارا مقصد تجھے نقصان پہنچانا نہیں، ہمیں بس اپنا بچہ دے دے، میرا بیٹا اس سے کھیلے گا۔ میں نے اس جنی کی آواز سنی، کھردری اور مکرو آواز۔ خبردار، خبردار جو تو نے میرے بیٹے کو چھوا بھی، کمزاد، میں تجھے مار ڈالوں گا۔ میں چیختا ہوا اس 1.5 فٹے کی طرف لپکا۔ مجھے اپنی طرف آتا دیکھ کر اس 1.5 فٹے نے فوراً میرے بیٹے کو اٹھا لیا اور ایک چھلانگ لگا کر چھت والے پنکھے کے پروں پر جا بیٹھا۔ یہ دیکھ کر میرا دل بیٹھتا چلا گیا۔ اب اس تک پہنچنا میرے لیے مشکل کام تھا۔ کیوں اپنی جان کے دشمن بنتے ہو کم عقل؟ ہمارے کام میں رکاوٹ نہ ڈالو ورنہ پچھتاؤ گے، وہ جنی غراتی ہوئی بولی۔ اس لمحے نہ جانے مجھے کیا ہو گیا، شاید بیٹے کو موت کے منہ میں دیکھ کر میں ہوش و حواس کھو بیٹھا تھا۔ میں تیزی سے مڑا اور پوری قوت سے ایک تھپڑ اس جنی کی لٹکتی کھال والے گال پہ دے مارا۔ وہ بری طرح چیختی ہوئی دیوار سے جا لگی۔ میں دوبارہ حملہ کرنے کی نیت سے اس کی طرف بڑھا، مگر اس سے پہلے ہی وہ مڑی اور دوسرے ہی لمحے میری گردن اس کے بھیانک ہاتھ کی گرفت میں تھی۔ بہت برا کیا تو نے کمبخت، اب میں تجھے مزہ چکھاؤں گی، وہ بری طرح چیختی ہوئی بولی، اور اس کی گرفت میری گردن پر تنگ ہونے لگی۔ مجھے بے پناہ اذیت کا احساس ہونے لگا، سانس رکنے لگی اور آنکھیں ابل کے حلقوں سے باہر آتی محسوس ہوئیں۔ میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کا بالوں بھرا بازو پکڑ لیا اور خود کو چھڑانے کے لیے زور لگانے لگا۔ اسی اثنا میں وہ 1.5 فٹا بھی اس جنی کے پاس پہنچ گیا۔ میرے بچے کو اپنی گرفت میں لیے وہ گویا میری حالت سے لطف لینے لگا۔ میرا زور لگانا لا حاصل ثابت ہو رہا تھا۔ میری اذیت بڑھتی جا رہی تھی۔ شاید موت میرے عین سر پر پہنچ چکی تھی۔ میں نے نادیہ کو آواز دینا چاہی مگر حلق سے کوئی بھی آواز نہ نکلی۔ میری آنکھوں سے بے تحاشا پانی بہنے لگا، کن پٹیاں بری طرح سلگنے لگیں۔ تبھی ایک باروب آواز نے میری مشکل آسان کر دی، اس کو چھوڑ دے پلید ورنہ بہت برا ہوگا تیرا حشر۔ دوسرے ہی لمحے میں فرش پر ڈھیر لمبی لمبی سانسیں لے رہا تھا۔ اس جنی نے مجھے چھوڑ دیا تھا۔ مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ موت میرے سر سے ٹل گئی ہے۔ میں بری طرح سے اپنی گردن مسل رہا تھا۔ مجھے معاف کر دو حکیم صاحب، میں اپنے بچے کی وجہ سے مجبور ہو گئی تھی۔ میں نے جنی کی گھگھیاتی ہوئی آواز سنی، اپنے بچے کے لیے دوسروں کا بچہ چھیننے چلی تھی، گستاخ، تجھے ذرا بھی رحم نہیں آیا؟ وہی روبدار آواز دوبارہ گونجی۔ میں نے فرش پر لیٹے لیٹے سر اٹھا کر دیکھا۔ وہ دروازے پر کھڑے تھے۔ ان کے نورانی چہرے پر سفید داڑھی تھی، سر پر انہوں نے جالی دار ٹوپی پہن رکھی تھی۔ ان کے سرخ چہرے پر غیظ و غضب کے تاثرات نمایاں تھے، آنکھوں میں گویا شعلے لپک رہے تھے۔ یقیناً وہی حکیم پیر بخش تھے، مگر وہ کسی طور بھی 100 سال کے نہیں لگ رہے تھے۔ مجھے معاف کر دیجیے حکیم صاحب، آج تک میں نے کوئی ایسی حرکت نہیں کی ہے، آج بھی بچے کے لیے مجبور ہو گئی، آئندہ ایسا نہیں ہوگا، مجھے ایک موقع دیں حکیم صاحب، وہ فریاد کر رہی تھی۔ 1.5 فٹا گنگ حالت میں کھڑا حکیم صاحب کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ٹھیک ہے تو جا، تجھ سے میں بعد میں نمٹوں گا، اس معصوم کو میرے حوالے کر دے۔ جنی نے فوراً اس 1.5 فٹے سے میرے شرجیل کو حکیم صاحب کے حوالے کر دیا۔
उस 1.5 फुटे ने चूं तक न की। फिर वो दोनों सर झुकाए शिकस्त खूरता से बाहर निकल गए। उठो राहिल बेटे, मुझे बताओ वो खड्डा कहाँ है। अब की बार उन्होंने बेहद शफकत से कहा। शर्जील को उन्होंने खुद से लिपटा लिया था। मैं बमुश्किल उठ सका, गर्दन बुरी तरह से जल रही थी। मेरी बीवी और बच्चा हकीम साहब, मैंने नहीफ आवाज़ में कहा, उन पर सहर तारी है। मेरे बच्चे तुम बेफिक्र रहो, फजर की अजान के साथ ही ये भी जाग जाएंगे। उन्होंने मुझे तसल्ली दी। मैंने शर्जील को उनसे ले लिया और दोबारा नादिया के पास सुला दिया और ख़ुद उनके साथ खड्डे की तरफ चल पड़ा। इन खबीसों ने तुम्हें उस वक्त ताड़ लिया था जब कब्रिस्तान के पास तुम्हारी गाड़ी ख़राब हुई थी। वो जिन बच्चा तो उसी वक्त भालू खिलौने के रूप में तुम्हारे साथ हो लिया था, मगर वो जिन्नी बाद में खाला शहजादी के रूप में तुम्हारे यहाँ आई थी। मगर अब ये तुम्हें कभी तंग नहीं करेंगे। मैं इन्हें इनकी हरकत की सज़ा ज़रूर दूंगा, हकीम साहब कह रहे थे। खिलौना भालू के बारे में सुनकर मैं हैरान रह गया था। खुद मैं और नादिया परेशान थे कि ये शर्जील के पास कहाँ से आ गया था। मोहसिन ने भी उसके बारे में हैरत का इजहार किया था। जल्द ही हम उस खड्डे के पास पहुँच गए। हकीम साहब फ़ौरन ही वहाँ दो जानों बैठ गए और आंखें बंद करके ज़ेरे लब कुछ पढ़ना शुरू कर दिया। मैं भी उनके पीछे बैठ गया। अभी कुछ ही देर गुजरी होगी कि सदर दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से खटखटाया जाने लगा। मैं बेख्तियार खड़ा हो गया। पहले दरवाजे की तरफ देखा, फिर हकीम साहब की तरफ देखने लगा। हकीम साहब ने बगैर आंखें खोले हाथ के इशारे से मुझे दरवाज़ा खोलने का इशारा किया। मैं दरवाजे की तरफ बढ़ गया। अगर हकीम साहब ने इजाज़त ना दी होती तो शायद मैं दरवाज़ा ना खोलता। जैसे ही दरवाज़ा खोला, बेख्तियार एक तवील सांस मेरे मुंह से खारिज हो गई। वहाँ मोहसिन खड़ा था। राहिल भाई, मैंने बड़ी कोशिश की मगर हकीम साहब ने मेरी किसी भी बात का जवाब नहीं दिया। फिर अचानक ही उठकर वो मज़ार शरीफ वाले मकबरे में चले गए। मैंने फिर भी उनका बहुत इंतज़ार किया मगर वो निकले ही नहीं। शायद दिन में वो आ जाएं, मोहसिन अपनी रो में कहता चला गया। फिर जैसे ही उसकी नज़र हकीम साहब पर पड़ी, हैरत से किसी बुत की मानिंद उन्हें देखने लगा। अल्लाह ताला के राज अल्लाह ताला ही जाने, मैंने धीरे से कहा। अब मेरी समझ में ये भी आ गया था कि वो बग़ैर दरवाज़ा खटखटाए कैसे अंदर चले आए थे। मैं और मोहसिन उनके पास चले आए और उन्हीं के अंदाज में बैठ गए। तकरीबन आधे घंटे के बाद उन्होंने आंखें खोली और कहा, घबराने की बात नहीं है राहिल बेटा, ये जली हुई लाश ग़ुलाम असगर की है, जिसे आज से तकरीबन 60-70 साल पहले उसके अंग्रेज़ मालिक ने तासुब परस्ती का शिकार होकर जलाकर मार डाला था और उसे बेगौर कफन उस कुएं में डालकर अपना गुनाह छुपाने की खातिर मिट्टी से भरवा दिया था। तब से लेकर आज तक ग़ुलाम असगर की रूह तड़प रही थी। उसे सुकून सिर्फ इस सूरत में आ सकता है कि उसे रिवायत इस्लामी के तहत गुस्ल देकर कफना कर दफनाया जाए। तुम तक उसका आना इसी सिलसिले में था। तुम्हारे बच्चे को कुएं में ले जाने का मकसद तुम्हारी मदद करना था ताकि तुम उसकी मदद करके उसे अबदी सुकून पहुंचा सको। उसका इरादा हरगिज़ भी तुम्हें नुकसान पहुंचाने का न था। मैं और मोहसिन हैरत से उनकी बात सुन रहे थे। बेटा, अब तुम्हारा फ़र्ज़ बनता है कि ग़ुलाम असगर को अबदी आरामगाह मुहैया करो। बेहतर है कि कल उस कुएं को खुदवा कर उसकी लाश निकालो और उसे सही मायनों में वो सब कुछ दो जिसका एक मुसलमान होने के नाते वो हकदार है। नमाज जनाजा मैं ख़ुद पढ़ाऊँगा और उसकी अबदी आरामगाह भी उसी कब्रिस्तान में बनेगी जहाँ रज़ाई इलाही से मैं खिदमत खल्क़ करता हूँ। हकीम साहब ने कहा, जैसा आप हुक्म करें हकीम साहब। मैंने इंतहाई अक़ीदत से कहा, तुम्हारे बेटे का ज़ख़म भरना भी ग़ुलाम असगर की दुआओं के तुफ़ैल है। इसीलिए राहिल बेटा, किसी किस्म की कोई कोताही ना करना। अल्लाह ताला तुम्हें इसका अजर देगा। वो दोबारा गोया हुए, आप मुतमईन रहें हकीम साहब, कोई कोताही नहीं होगी, मैंने कहा। उसके बाद हकीम साहब हमारे बहुत इसरार के बावजूद भी नहीं ठहरे। दूसरे ही दिन मोहसिन ने मज़दूर बुलवाकर कुएं को खुदवाया और हमने पूरे एहतराम के साथ ग़ुलाम असगर को उसकी आखिरी आरामगाह तक पहुंचाया था। ये वाक़यात मेरी ज़िंदगी का कभी ना भूलने वाला हिस्सा हैं। मैं इन्हें भुलाना चाहूँ भी तो नहीं भुला सकता। अलबत्ता नादिया इनसे ला इल्म है और यही उसके लिए बेहतर है। दोस्तों, कहानी कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली किसी कहानी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।